नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, ईद उल अज़हा के मौके पे जहाँ सुन्नत इब्राहीमी के तहत पाकिस्तान में हम जानवरों की कुर्बानी देने चले हैं, वहीं हमारे अक़ब में मकबूजा जम्मू और कश्मीर में हिंदुत्व के फैशिस्ट ब्रिगेड, नरेंद्र मोदी फैशिस्ट के ब्रिगेड कश्मीरी मुसलमानों की कुर्बानी दे रहे हैं हिंदुस्तान के उस नए हिंदू राष्ट्र के तशख़्ख़ुस को कायम करने के लिए, जिसका ज़िक्र हम गुज़िश्ता 20 बरस से सुनते चले आ रहे हैं। आज के इस प्रोग्राम का मकसद ये है कि आपको ये बताया जाए कि कैसे जो कुछ अब बरे सग़ीर में हो रहा है, फ़लक की आँख जो नज़ारा देख रही है, ये कोई रवायती हिंदुस्तान और पाकिस्तान की जंग नहीं है, ये कोई इस्लाम और हिंदुइज़म का मार्का भी नहीं है। जो चीज़ हम देख रहे हैं वो एक हिंदुत्व की फैशिस्ट फ़िलॉसफ़ी है, जिसके ओरिजिन्स नाज़ी जर्मनी से निकलते हैं 20वीं सदी के शुरू में। और इस फ़िलॉसफ़ी जिसका हम जिक्र करेंगे इस प्रोग्राम में, इसका मकसद ये है कि हिंदुस्तान को हिंदू राष्ट्र बनाना है, जिसमें अक़लियतों के लिए, मुसलमानों के लिए, क्रिश्चियंस के लिए, लिबरल्स के लिए और कश्मीरी मुसलमानों के अलग जुदागाना तशख़्ख़ुस की कोई जगह नहीं है। ये वो हिंदू राष्ट्र है जिसको कायम करने के लिए इसके जो फैनेटिक फॉलोअर्स हैं, इनके लिए ज़रूरी है कि अक़लियतों पे, कश्मीरी मुसलमानों पे, क्रिश्चियंस पे, लिबरल्स पे और पाकिस्तान पे हमला करें, क्योंकि पाकिस्तान पे और मुसलमानों पे और कश्मीरी मुसलमानों पे हमला करने से इनका जो अपना डोमेस्टिक पॉलिटिकल एजेंडा है वो आगे बढ़ता है। तो अगर इलेक्शन जीतना है तो पुलवामा करना है, अगर मकबूलियत में इजाफा करना है तो फिर 1950 और 51 की जो कमिटमेंट है आर्टिकल 370 को ख़त्म करने की, उसे पूरा करना है। और आप देख रहे हैं कि आर्टिकल 370 ख़त्म करने का जो फैसला है नरेंद्र मोदी का, वो इन बेवकूफ़ फैशिस्ट नौजवानों के लिए जो ट्विटर पे आपको हज़ारों की तादाद से भरे नज़र आते हैं, उनके लिए कितना मकबूल है। अब से 3 दिन पहले हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी फैशिस्ट ने जब अपनी रेडियो पे हिंदुस्तानी कौम से तकरीर की तो उन्होंने ये दावा किया कि आर्टिकल 370 और 35A को इसलिए ख़त्म किया है कि कश्मीर में दहशतगर्दी पे काबू पाना है और वहाँ पर इकोनॉमिक डेवलपमेंट करनी है। वो सफ़ेद झूठ बोल रहे थे। फैशिस्ट हमेशा झूठ ही बोलते हैं। हकीकत यह है कि 1951 में श्यामा प्रसाद मुखर्जी, जो कि फाउंडर हैं भारतीय जनता जनसंघ पार्टी के, 1951 में उन्होंने नारा लगाया था, एक देश में 2 विधान, 2 प्रधान, 2 निशान नहीं चल सकते। और भारतीय जनसंघ पार्टी जिसके बतन से निकली है भारतीय जनता पार्टी बीजेपी, भारतीय जनसंघ पार्टी का 1951 में जब दागबेल डाली गई, बुनियाद डाली गई, तो डाली ही इसलिए कि आर्टिकल 370 को ख़त्म करना है। एक सिंगल स्लोगन पे पार्टी का क़याम हुआ। यही भारतीय जनसंघ पार्टी थी जिसके बतन से 1980 में भारतीय जनता पार्टी निकली, बीजेपी, जिसने राम जन्मभूमि की, जिसने यात्रा की, जिसने बाबरी मस्जिद पे हमला किया और उसके बाद की हिंदुस्तानी तारीख जो है, गुजरात के पोग्राम्स, ये सब कुछ हम तारीख में देखते हैं। तो कहा कुछ जा रहा है, हकीकत कुछ और है। मैं आपको एक इसी हवाले से, इसी बात को आगे बढ़ाते हुए हिंदुस्तान की बैनुल-अक़वामी शोहरत याफ्ता ऑथर, राइटर, पॉलिटिकल कमेंटेटर अरुंधति राय, जो अपनी किताब गॉड ऑफ स्मॉल थिंग्स से सबसे पहले मशहूर हुई थी, और उनकी मिनिस्ट्री ऑफ अटमोस्ट हैप्पीनेस जो है वो गालिबन मौजूदा असर हाज़िर की दुनिया का बेहतरीन लिटरेचर है। उन्होंने एक कॉन्फ्रेंस में, एक सेमिनार में इस हिंदू राष्ट्र को कैसे डिस्क्राइब किया, वो सुन लेते हैं। These are some excerpts from a book called We or Our Nationhood Defined by M.S. Golwalkar, who succeeded Dr. Hedgewar as head of the RSS in 1940. Ever since that evil day when Muslims first landed in Hindustan, right up to the present moment, the Hindu nation has been gallantly fighting on to take on these despoilers. The race spirit has been awakening. In Hindustan, the land of Hindus, lives and should live the Hindu nation. All others are traitors and enemies to the national cause, or, to take a charitable view, idiots. The foreign races in Hindustan may stay in the country wholly subordinate to the Hindu nation, claiming nothing, deserving no privileges, far less any preferential treatment, not even citizens' rights. To keep up the purity of its race and culture, Germany shocked the world by her purging the country of the Semitic races, the Jews,
race pride at its highest has been manifested here. A good lesson for us in Hindustan to learn and profit by. नाज़रीन, गुज़श्ता 2 बरस में हिंदुस्तान के तूलो अरज़ में तशद्दुद के बढ़ते हुए वाक़यात, जहाँ ग्रुप्स मॉब लिंचिंग करते हैं मुसलमान नौजवानों की, उनको नारे मारने के लिए कहा जाता है, उनको गोश्त खाने पे मारा जाता है, ये सारे वाक़यात जब आप देखते हैं तो जहन में सवाल पैदा होता है कि कौन कर रहा है ये सब कुछ। अरुंधति राय हमें बताती हैं कि 60,000 ये जो जनसंघी हैं, ये जो RSS है, ये जो हिंदुत्व के गैंग्स हैं, इनके हिंदुस्तान में 60,000 इनकी ब्रांचें हैं इस वक्त, और 40 लाख इनके पैरोकार हैं। ये वो हैं जो ये मॉब लिंचिंग करते फिर रहे हैं। By the year 2000, the RSS had more than 60,000 branches and an army of more than 4 million volunteers preaching its doctrine across India. Now, at the time when the pogrom against the Muslims happened in 2002, there was an outcry and people were shocked. But since then, Modi has won the elections 4 times. And now he has become the most favorite candidate of India's greatest corporations because he's bringing in a lot of private investment. So if you bring in the money, then a little killing, a little raping, overseeing all of that is not such a bad thing. नाज़रीन, यहाँ तो आपको एक मिलिट्री इंडस्ट्रियल कॉम्प्लेक्स की कहानी समझ आती है अरुंधति राय के इन कमेंट से। हिंदू राष्ट्र के ये जो फैशिस्ट है हिंदुत्व के, ये हिंदुस्तान को एक फेडरल यूनियन से बदल के इसे एक हिंदू कौम में बदल देना चाहते हैं। एक ऐसी हिंदू कौम जब वो ये कहते हैं कि सिर्फ हिंदू राष्ट्र के लिए होगा हिंदुस्तान, तो इसका मतलब है कि उसके तूलो अरज़ में जो भी माइनॉरिटीज़ रहती हैं, खा वो मुसलमान हो, खा वो क्रिश्चियन हो, खा वो पारसी हो, खा वो अल्ट्रा लिबरल हो, उन सबको कन्फर्म करना होगा, अपने अलग जुदागाना तशख़्ख़ुस को ख़त्म करके हिंदू तशख़्ख़ुस के अंदर अपने आप को लेके आना होगा। ये वो चीज़ है जो अभी हमारे सामने हो रही है। और जब हम आर्टिकल 370 और 35A की एबॉलिशन और रेवोकेशन देखते हैं तो हमें समझना होगा कि आइन, कानून और कौमियत के दरमियान किस किस्म का यहाँ पर एक रिलेशनशिप है जिसे खड़ा करने की कोशिश हो रही है। और जो वीडियोस मैंने आपको दिखाई जहाँ नौजवान कश्मीरियों को मार मार के ये कहा जा रहा है कि कहो हिंदुस्तान जिंदाबाद, वो इसी फिलॉसफी का एक टुकड़ा है, उसका एक लिंक है जो अभी आपने देखा है। इसका खतरा क्या है? पाकिस्तान में बहुत से कैरियर डिप्लोमेट, पढ़े लिखे लोग, अंग्रेज़ी अखबारों में ऑपेड लिखने वाले, वो ये समझते हैं कि ये जो कोई भी जंग है, कितनी ही दर्दनाक क्यों ना हो, ये हिंदुस्तान के अंदर की कहानी है, ये कश्मीरी मुसलमानों का, ये हिंदुस्तानी मुसलमानों का झगड़ा है। हम इससे अलग थलग रह के तरक्की कर सकते हैं, अपनी इकोनॉमी को ठीक कर सकते हैं। काश के ऐसा होता। बदकिस्मती ये है कि हिंदुस्तान के अंदर की हिंदू राष्ट्र की इस जंग को जीतने के लिए बार बार ये जो हिंदुत्व फिलॉसफी और बीजेपी है, इनको पुलवामा की भी ज़रूरत होगी, इन्हें कश्मीर में तशद्दुद की भी ज़रूरत होगी, इन्हें पाकिस्तान को इन्वोक करना है, इन्हें फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करने हैं, बिकॉज इनकी अपनी अंदर की जो सियासत है हिंदुस्तान को बदलने की, वो पाकिस्तान को इन्वॉल्व किए और यूज़ किए बगैर आगे चल नहीं सकती। इसी सिलसिले में मैं हिंदुस्तान के जो फॉर्मर इंटीरियर मिनिस्टर थे, जो बहुत बड़े नोटेड कॉन्स्टिट्यूशनल और लीगल एक्सपर्ट भी हैं, पी चिदम्बरम, उन्होंने असेंबली लोकसभा से इस डिबेट से निकल के क्या डिस्क्राइब किया हिंदुस्तान के बारे में, वो भी सुन लेते हैं। What the government has done is unprecedented. We anticipated they will embark upon a misadventure, but even in our wildest dreams, we did not think they will take such a catastrophic step. What have they done? They have not simply got rid of Article 370. They have dismembered the state of Jammu and Kashmir. What they have done is a constitutional monstrosity.
completely unconstitutional and illegal resolutions. This is the beginning of the disintegration of India if this government continues on this path. नाज़रीन, मुझे थोड़ा सा इत्मीनान ये है कि पहली दफ़ा पाकिस्तान में एक ऐसा सियासी लीडर पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर है इमरान खान की शक्ल में, जिससे पूरा एहसास है, पूरा ग्रास्प है सूरत हाल में कि जो कुछ, अगर आप आज देखें वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान का जो लेटेस्ट ट्वीट है, 11 अगस्त के 2 ट्वीट हैं, तो वज़ीर आज़म को क्लियरली पता है कि जो सप्रेशन मुसलमानों की हिंदुस्तान में और मकबूजा कश्मीर में हो रही है, इसका अल्टीमेट टारगेट जो है वो पाकिस्तान होगा। और वज़ीर आज़म दुनिया से मसलसल अपील कर रहे हैं कि इस सूरत हाल को देखें इससे पहले कि ये एक फुल ब्लोन जंग की शक्ल जो है वो इख्तियार कर ले। अब से चंद दिन पहले जब वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने पाकिस्तानी मीडिया के सेलेक्ट टेलीविज़न एंकर पर्सन से मुलाकात की, तो वहाँ भी उन्होंने अपना ये जो विज़न था वो क्लियरली सामने रखा। उनका कहना ये था कि हिंदुस्तान जंग के ज़रिए कश्मीर से, मकबूजा कश्मीर से तवज्जो हटाने की कोशिश भी कर सकता है। और वो ये उन्होंने रिक्वेस्ट की, इस्तदा की पाकिस्तानी मीडिया से, पाकिस्तानी कौम से कि इस पूरे ये जो कुछ हो रहा है हिंदुत्व फैशिज्म की शक्ल में, इसे हमें दुनिया के सामने लाना होगा, दुनिया को बताना होगा कि क्या हो रहा है। अब हमें शक ये है कि वज़ीर आज़म की टीम या हुकूमत पाकिस्तान में शायद इतनी कैपेसिटी नहीं है, अगर मोटिवेशन होगी भी और डिटर्मिनेशन शायद होगी भी, तो इतनी कैपेसिटी नहीं है कि अपने इस मुद्दे को, अपने इस मौक़िफ़ को, इस नैरेटिव को दुनिया के सामने इफ़ेक्टिवली ला सकेंगे। इसलिए हम ये समझते हैं कि पाकिस्तानी डायस्पोराज जो नॉर्थ अमेरिका में है, जो बरतानिया में है, जो यूरोप के तूल अर्ज़ में है, जो मशरक़ वस्ता में है, जो पाकिस्तानी यूनिवर्सिटी स्टूडेंट्स हैं, जो एकेडमिक्स हैं, जो लिखने वाले हैं, उन्हें समझना होगा कि हिंदुस्तान में किस किस्म की हिंदू राष्ट्रता और हिंदू फैशिज्म, हिंदुत्व फैशिज्म का ये तूफ़ान आ रहा है और इसको हमने कैसे इसका मुकाबला करना है। आज का ये प्रोग्राम और नशिस्त इसी हवाले से है। एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद मुझे ज्वाइन करेंगे हसन असलम शाद, जो इंटरनेशनल लॉ के एक्सपर्ट हैं, राइटर हैं, इस इशू पे बहुत लिख रहे हैं, और हम उनसे ये समझने की कोशिश करते हैं कि वे फॉरवर्ड क्या हो सकती है आफ्टर द ब्रेक। नाज़रीन, वेलकम बैक। जैसा कि मैंने वक्फे से पहले कहा, मुझे ज्वाइन कर रहे हैं इंटरनेशनल लॉ के एक्सपर्ट, ऑथर एंड कॉलमनिस्ट जनाब हसन असलम शाद यहाँ स्टूडियो में। और मैं इनसे समझना चाहूँगा कि नरेंद्र मोदी की जो हिंदुत्व फैशिज्म है, ये आ कहाँ से रही है, उसके डांडे फैशिस्ट जर्मनी से, हिटलर से मिलते कैसे हैं जनाब? जी डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच। आपने, मेरा ख्याल है कि राष्ट्रीय स्वयं सेवक का जो इर्तका है, उनका जो आरएसएस का जो इर्तका है, वो कहाँ से शुरू हुए और आज वो किस तरह बीजेपी बने, आपने बड़ी खूबसूरती से बयान किया है। मैं इसमें कुछ चीज़ें जो है अपने नाज़रीन के सामने रखना चाहूँगा। उसमें सबसे जो पहली चीज़ है वो ये है कि ये एक बहुत डेंजरस फ़िलॉसफी है। ये एक आइडिया है जो कि एक बहुत पॉइजनस आइडिया है, जो कि आज ना सिर्फ के हिंदुस्तान बल्कि पाकिस्तान, बल्कि पूरी दुनिया को अपनी लपेट में ले सकता है। और हमें ये समझना पड़ेगा कि ये फ़लसफ़ा और ये आइडिया जो है, इसके बुनियादी उसूल क्या हैं। इसमें सबसे जो पहली चीज़ हमें अपने जहन में रखना पड़ेगी वो ये थी कि आरएसएस की जो शुरुआत थी वो एक पैरामिलिट्री फोर्स के तौर पे हुई थी। 1925 के अंदर इनकी बुनियाद पड़ी थी। और इनकी जो फंडामेंटल फ़िलॉसफी थी वो ये थी कि इंडियन सोसाइटी, कल्चर एंड पॉलिटिक्स जो है वो हिंदू राष्ट्र के ऊपर बेस होंगे, यानी कि हिंदू सुप्रीमेसी, और माइनॉरिटीज़ जो हैं उनको एक आप टेंजेंशियली साइड लाइन करेंगे। उनकी जो एक फाउंडेशनल जो स्टेट का जो एक स्ट्रक्चर है उसमें उनके लिए जगह नहीं है। बेसिकली तौर पे माइनॉरिटीज़ फुल सिटीजन नहीं हो सकते। माइनॉरिटीज एक बिल्कुल रेलीगेटेड काम करने वाले, बिल्कुल एग्जैक्टली, यानी आप उनको शूद्रों की तरह का आप उनको एक जो है मुकाम देंगे, वो आपके टियर 1 सिटीजन नहीं हो सकते। ये इनकी बुनियादी फ़लसफ़ा था। उसके बाद ये इन्होंने जब ये अपना इर्तका शुरू किया तो जवाहरलाल नेहरू ने 1940s में उन्होंने ये जो आरएसएस थी इसको बैन किया। और आरएसएस ने जब जवाहरलाल नेहरू से ये रिक्वेस्ट की कि आप हमारे ऊपर से बैन हटाएं, तो उन्होंने ये बड़ा क्लियरली कहा,
अपनी ये डॉक्यूमेंटेड है, उन्होंने कहा कि यू हैव नाजी रूट्स, यू बिलीव इन द नाजी फिलॉसफी। तो दिस इज ऑल डॉक्यूमेंटेड एज पार्ट ऑफ हिस्ट्री। कत्ल भी तो इनसे ही लिंक्ड है ना, नथुराम गॉडसे ने जो कत्ल किया महात्मा गांधी को, उस वक्त भी मतलब है कि ये था ना एविडेंस कि ये सब एक प्लॉट था, क्योंकि मुकदमा मुकम्मल नहीं हो सका, सिर्फ नथुराम गॉडसे को सजा हुई। बिल्कुल, सो वहाँ भी डांडे हैं। बिल्कुल हैं जी, बिल्कुल हैं, लेकिन आप इनकी रेजिलियंस देखें, आप इनकी जो है डिटर्मिनेशन देखें, इनकी ग्रास रूट्स लेवल के ऊपर आप इनका ऑपरेशन देखें कि इन्होंने डिस्पाइट ये सारे सेटबैक्स, बैन को फिर इन्होंने जो जब ख़त्म हुआ उसके बाद फिर इन्होंने अपनी बीजेपी को एक पॉलिटिकल विंग के तौर पे 1980 में उसका क़याम हुआ, और उसके बाद उसी पार्टी से हुआ जो भारतीय जनसंघ 1951 में बनी, जिसका बनते हुए बुनियादी मुतालबा यह था कि एक देश में 2 प्रधान, 2 वेदांत, 2 निशान नहीं हो सकते, और आपने आर्टिकल 370 को ख़त्म करना है। यानी कश्मीरियों का जो अलग एक जुदागाना मुस्लिम तशख़्ख़ुस है, ये सिविलाइजेशन है, उसकी हिंदुस्तान में गुंजाइश नहीं है। और इस पे पंडित नेहरू जो थे वो ज़ाहिर इनके बहुत खिलाफ थे। बिल्कुल, वो उसकी एक डिफरेंट फिलॉसफी। बिल्कुल, तो यही सारा इर्तिका होते होते फिर आपको नजर आएगा कि 1990s में मोदी जो थे उनका राम जन्मभूमि कैंपेन के अंदर एक बहुत मेजर, एक बड़ा क्रिटिकल रोल था। 2002 के जो गुजरात राइट्स थे वो हम सबके सामने हैं, उसमें क्या हुआ, इनका क्या रोल था, किस तरह से मुसलमानों का कत्लेआम हुआ, जिसको कि इन्होंने एक अंडर द रग इन्होंने कवर करने की कोशिश की। उसके बाद हम आगे चलें तो हमें आज के ज़माने में बीफ लिंचिंग्स नज़र आती हैं, हमें एक ड्राइव नज़र है। इसमें चीज़ है, मतलब करेक्ट मी इफ आई एम रॉन्ग, कि 1983 के इलेक्शन में भारतीय जनता पार्टी ने 2 सीटें ली, फिर उसके बाद जो अगला इलेक्शन हुआ गालिबन 1985 में या 86 में, उसमें इनकी सीटें बढ़ के 2 से 85 हो गई। लेकिन ये जब भी सीटें बढ़ी इनकी, तो तब इन्होंने उससे पहले कोई ना कोई वायलेंस की मैस लेवल पे हिंदुस्तान में। कभी राम रथ यात्रा हुई, कभी बाबरी मस्जिद का इशू हुआ, कभी गुजरात के प्रोग्राम्स हुए, कभी पाकिस्तान से कोई कॉन्फ्लिक्ट हो गया। तो जब भी वायलेंस होती है, उस वायलेंस से, पॉलिटिकल कमोशन और एजिटेशन से इन्होंने फ़ायदा उठाया, और कांग्रेस जैसी जो जमात थी उसको इन्होंने अपनी बेसिकली इन्होंने पूरी हिंदुस्तानी माशरे को इंतहा पसंदी की तरफ उन्होंने धकेल दिया, उसमें कर दिया। चलिए ये मुझे बताएं, ये तो हो गई बात। नरेंद्र मोदी में और एडोल्फ हिटलर में क्या सिमिलरिटीज हमें नजर आती हैं, खासी हैं? डॉक्टर साहब, देर आर क्वाइट अ फ्यू सिमिलरिटीज विच आर वेरी डिस्टर्बिंग, जिनको देख के इंसान जो है वो परेशान होता है और उसको देख के खौफ भी आता है। सबसे पहली चीज़ जो मैं कहना चाहूँगा वो ये है कि दोनों एक ग्लोरियस पास्ट को री इमेजिन करवाना चाह रहे हैं। वो एक हिंदू जो मेजॉरिटी है उसको ये बताना चाह रहे हैं कि यू हैव बीन द विक्टिम ऑफ समथिंग इन द पास्ट। वो जो विक्टिम आपको बनाया गया है वो एंग्लो सैक्सन लॉज ने बनाया, उसके बाद हमारे उन लॉज और उन सिस्टम्स में माइनॉरिटीज को कुछ हुकूक दिए गए, पहले मुसलमानों के 500-600 साल की जो हुकूमत, बिल्कुल वो भी एक बहुत बड़ा जख्म है। वो जख्म जो है उसको उजागर किया जाता है, बार बार दिखाया जाता है और ये बताया जाता है कि आप विक्टिम हैं, आज की आपकी जो हालत है इसके अंदर आपका कसूर नहीं है, ये आपके हुकूक आपसे छीने गए हैं। तो ये जो ग्लोरियस पास्ट को री इमेजिन किया जा रहा है, ये दिखाया जा रहा है कि ये आपके हुकूक हैं, ये हुकूक अब आपको छीनने पड़ेंगे, ये सारी चीज़ें जो हैं ये आपको। और नाज़ी फिलॉसफी ये कहती थी कि हमें पहली जंग अजीम में यहूदियों ने साजिश करके हमें जंग हरवाई है जी, और हमें वारसाई पैक्ट जो था उसमें बहुत ही काबिल शर्मनाक किस्म की जो कंडीशंस थी वो हमें दी गई हैं। इसी वजह से फ्रेंच और अंग्रेज़ बाद में उनकी अपीजमेंट करते रहे और उनको समझाने की कोशिश करते रहे और वो फिर बढ़ते चले गए। जी डॉक्टर साहब, मैं यहाँ पे एक चीज़ मैं ऐड करूँगा कि मेरे ख्याल में कि मोदी की जो बीजेपी की जो फिलॉसफी है वो हिटलर से भी ज़्यादा ख़तरनाक इसलिए है क्योंकि हिटलर का जो फोकस था वो रेस पे था, मोदी का जो फोकस है वो रेस एंड रिलीजन है। रेस एंड रिलीजन, लेट्स बी क्लियर ऑन दैट, बिकॉज वहाँ पे एक तो वो हिंदुत्व जो उनकी फिलॉसफी है वो हिंदू जो उनके जो फंडामेंटल्स हैं उनको उजागर करते हैं, और दूसरा वो ये कहते हैं कि आर्यन रेस है जो कि सुपीरियर है, इसकी जो इनके अंदर भी जो इनका कास्ट सिस्टम है उसके अंदर बहुत सारी डिस्टिंक्शंस हैं, लेकिन ये कहते हैं कि हमारी जो रेस है वो भी सुपीरियर है। तो ये जो है ये एक मिक्स है रेस और रिलीजन का, इट्स अ डेडली कॉकटेल ऑफ रेस एंड रिलीजन। दूसरी चीज़ मैं एक और अर्ज करूं कि जो एक बहुत बड़ी कॉमनैलिटी है हिटलर और मोदी के दरमियान वो ये है कि दोनों जो हैं वो अपना एक पर्सनल करिश्मा जो है वो दिखाते हैं एक आम इंसान को। हिटलर ने भी शादी नहीं की, हिटलर ने शादी नहीं की, ही वॉज वेडेड टू हिज ओन फिलॉसफी। मोदी ऑल्सो इज वेडेड टू हिज ओन फिलॉसफी, बोथ वर ऑल्सो अनएजुकेटेड।
ان کی آپ اگر ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ بھی دیکھیں تو یہ کوئی آپ ایک کارپورل تھا, ایک عام, وہ ایک آفیسر نہیں تھا جرمن آرمی, رائٹ, وہ ایک سپاہی تھا, کارپورل تھا, اور وہ اتنا بڑا ایک وہاں پہ لیڈر بن گیا. یہ بھی ایک صفائی کرنے والا آدمی تھا, چائے بنانے والا. بالکل. تو انہوں نے اس طرح سے اپنے آپ کو جو ہے انہوں نے گرو کیا ہے. وہ جو آپ نے پوائنٹ اٹھایا کہ انہوں نے پہلے 2 سیٹیں جیتیں, پھر انہوں نے 4 یا 10 یا 15, اور ریسنٹلی دے ہیو کم بیک ود این ایبسولوٹ میجورٹی. وہ ایک ارتقا ہے. وہ انہوں نے جو ایک دکھتی رگ تھی اس کے اوپر ہاتھ رکھا, اس کو یوز کیا. دیکھیے ڈاکٹر صاحب, میں دنیا میں لیکن اس کو تھوڑا سا مطلب یعنی ان ادر ورڈز یہ کہ ہٹلر کا بھی جو ورلڈ ویو تھا وہ بڑا ریسٹرکٹڈ اور نیرو تھا, اور وہ مختلف قسم کے ہسٹوریکل یا جذباتی جو جرمن قومیت کے نعرے تھے ان پہ اس کی سارا کا سارا ورلڈ ویو کھڑا تھا. مطلب کوئی وہ براڈ بیس ورلڈ ویو نہیں تھا. یہاں پر بھی ہندوستان میں جو پچھلی کلاس رہی ہے پولیٹیکل, وہ کانسٹیٹیوشن لائرز تھے, پڑھے لکھے لوگ تھے, ان کا ایک بہت ورلڈ ویو تھا. ڈاکٹر امبیڈکر جیسے بندے نے آئین لکھا ہوا ہے, یہ سب. اب جو کلاس آ گئی ہے ہندوستان کو رول کرنے میں, یہ جنگلی جاہل قسم کے ہیں جو لٹرلی سڑک سے اٹھ کے اوپر آ گئے. سو یہ بھی ایک کامنالٹی ہے بٹوین نازی فیشسٹ اینڈ بٹوین دی ہندوتوا فیشسٹ. ڈاکٹر صاحب, جو سب سے مین سکسیس ہے ایک فیشسٹ فلسفی کی, وہ یہ ہے کہ آپ کس قسم کا معنی نکالتے ہیں اپنے ریٹرک میں سے. تو آج جو اس معنی کی جو اپیل ہے وہ اسی وقت سکسیسفل ہوگی اگر ایک عام آدمی اس کے ساتھ ریلیٹ کر سکے. یہی کامیابی ہے آپ کی RSS کی فلسفی کی, یہی کامیابی تھی ہٹلر کی فلسفی کی. کیونکہ ایک سڑک پہ رہنے والا جو آدمی تھا, جو ایک مطلب ہے آپ یہ کہہ لیجیے کہ ایک کمہار ہے یا ایک مزارہ ہے, اس کو اس فلسفی کی سمجھ آئے, وہ اس سے ریلیٹ کر سکے. یہی کامیابی ہے BJP کی, کیونکہ انہوں نے اس چیز کو ایکسپلائٹ کیا ہے. اور آج کانگریس نے جو کانسٹیٹیوشنلزم, جو انہوں نے ہندوستان کا جو سوشل سیکولر فیبرک تھا اس کے لیے جو کام کیے تھے, آج انہوں نے ان سب کو اوورٹرن کر دیا اور ان کو آج پاپولر سپورٹ مل رہی ہے. اچھا, اب یہ جو سارا ایک نفرتوں کا طوفان ہے ہندوتوا کا, فیشزم کا, جو چلا آ رہا ہے 20ویں صدی کے شروع سے, اس کے سامنے ہمارے وزیر اعظم جو ایک بند باندھنا چاہتے ہیں انٹرنیشنل اوپینین کا, اقوام متحدہ کا, اب تک جو یونائٹڈ نیشن نے سٹیپس اٹھائے ہیں وہ کیا ہیں؟ ڈاکٹر صاحب دیکھیے, پہلی بات تو ہمیں خود ریئلائز کرنا ہوگا ایز اے نیشن کہ آج وی آر فیسڈ ود دا فیشزم. یہ چیز جو ہے, یہ اگر پرائم منسٹر نے یہ ٹویٹ کیا ہے تو آئی تھنک دس از این ایکسلنٹ اسٹارٹ. کیونکہ جب تک ہم یہ نہیں سمجھیں گے کہ ہمارا مقابلہ کس کے ساتھ ہے, تب تک ہم تیاری نہیں کر سکتے اس کے خلاف. تو یہ جو پرائم منسٹر کا انیشیٹو ہے, میں اس کو 100% سپورٹ کرتا ہوں. آئی تھنک وی ہیو ایٹ لیسٹ انڈرسٹوڈ the nature of the threat. لیکن اب تک جو ریئیکشن آیا ہے انٹرنیشنل, اس میں آپ کو لگتا ہے کہ لوگوں کو کوئی انڈرسٹینڈنگ ہے کہ کیا ہو رہا ہے ہندوستان؟ آپ کے مراد ہمارے لوگوں سے یا اقوام متحدہ کا جو ریئیکشن آیا ہے, جو امریکہ کا ریئیکشن آیا ہے, جو رشیا کا ریئیکشن آیا ہے, وہ کیا ہے؟ ہاؤ ڈو وی بیسکلی میک سینس آف اٹ؟ ڈاکٹر صاحب, مکسڈ بیگ ہے. دنیا جو ہے وہ ہندوستان کو بھی اکنامک پرزم سے دیکھ رہی ہے. ہر ملک کا جو ہے ہندوستان کے ساتھ ایک ریلیشن شپ ہے اور ایک فیوچر, ایک وہ پرسپیکٹو ہے ان کا. تو اس کے اندر میں یہ کہوں گا کہ ابھی تک ایک مکسڈ بیگ ہے. آپ یہ دیکھ لیجئے کہ چائنا نے ایز ایکسپیکٹڈ ہماری جو پوزیشن تھی اس کو انڈورس کیا, بڑا اسٹرانگ انہوں نے اسٹینڈ لیا ہمارے لیے. انفیکٹ انہوں نے جو تھا لداخ کے اوپر انہوں نے بڑی اسٹرانگ پوزیشن لی. رشیا کی آفیشیل اسٹیٹمنٹ ابھی تک مجھے کنفرم نہیں ہو سکا کہ ہندوستان کے اخبار کہتے ہیں کہ ہمیں سپورٹ, لیکن ان کو ہم انفارچونیٹلی ہم چونکہ ان کو ایکسیپٹ نہیں کر سکتے کیونکہ ان کی نارملی ایک مایوپک یا ایک نیرو ویو دیتے ہیں وہ سچویشن کے بارے میں. امریکہ نے یہ کہا ہے کہ کشمیر کے اوپر ہماری پوزیشن وہی ہے. امریکہ کہہ چکا ہے. جی, UAE کا جو ایک ایمبیسڈر ہے, اس کی UAE تو خیر بیسکلی تو میٹر کرے گا نا. امریکہ, رشیا, چائنا, UK اور فرانس. بالکل. UK فرانس کی کوئی پوزیشن نہیں آئی. کریکٹ. رشیا کی بھی نہیں آئی ہے ہمارے سامنے آفیشلی. امریکہ کی آئی ہے اور چین کی آئی ہے اور اقوام متحدہ کی آئی ہے کہ یہ ڈسپیوٹڈ ہے, اس میں چارٹر کے تھرو دیکھتے ہیں. جب پاکستان کی گورنمنٹ یہ کہتی ہے, وزیر اعظم کہتے ہیں کہ ہم سیکورٹی کاؤنسل میں بھی جائیں گے, جنرل اسمبلی میں بھی جانے کا سوچیں گے, ICJ میں بھی جائیں گے, تو کیا ہو سکتا ہے, کیا کر سکتے ہیں؟ صاحب دیکھیے, میں اس کو ایک بیٹل کے طور پہ نہیں دیکھتا, میں اس کو ایک وار کے طور پہ دیکھتا ہوں. یہ وار آف آئیڈیاز ہے. ہندوستان نے, اگر آپ کو بھی آپ گراؤنڈ ریئلٹی کو دیکھیں تو ہمیں شاید یہ لگے گا کہ ہندوستان جو ہے وہ بیٹل جیت گیا ہے بائی ایبروگیٹنگ آرٹیکل 370 اور کشمیر کو جو انہوں نے انیکس کر لیا ہے. لیکن یہ بیٹل جیتی ہے, ابھی ایک وار ہے. ہمیں ابھی اپنے ٹینٹیکلز کو سپریڈ کرنا پڑے گا, اپنے انفلوئنس کو یوز کرنا پڑے گا. ہمیں ابھی اقوام متحدہ کی سیکیورٹی کاؤنسل میں جانا پڑے گا. ہمیں انڈیویجولی ملکوں کے ساتھ جا کے اپنی جو ہے اپنی پوزیشن بیان کرنی پڑے گی. ہمیں سیکریٹری جنرل کی جو اسٹیٹمنٹ آئی ہے جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ اس ڈسپیوٹ کا اسٹیٹس کو نہ بدلا جائے, جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ دس ڈسپیوٹ از گورنڈ بائی دی UN چارٹر. ہمیں انڈیویجولی ہمارا گول کیا ہوگا جب ہم سیکیورٹی کاؤنسل میں جائیں گے؟ جی, ہمیں آرٹیکل 370 کو تو ہم نے خود کبھی مانا ہی نہیں تھا. کریکٹ. تو ہمارا وہاں گول کیا ہوگا, ہم کیا درخواست, استدعا اور ریکویسٹ لے کر جائیں گے؟ ڈاکٹر صاحب, ہمارا جو گول ہے وہ یہ ہے کہ ہم دنیا کو یہ بتائیں کہ ہماری شروع دن سے یہ پوزیشن تھی کہ ہم اس میٹر کو ہم ریزالو کریں تھرو پیسفل مینس.
آج بیکاز آف دی یونیلیٹرل ایکشن آف دا مودی رجیم آج یہ پاسبل نہیں ہے. انفیکٹ آج جو ہے وہ پاسبلٹی ختم ہونے کے بعد ایک بہت بڑی ایک بگر تھریٹ ہے جو لرک کر رہی ہے اب پورے ریجن کے اوپر, جس میں یہ ہے کہ ہندوستان کا جو نیکسٹ سٹیپ ہے وہ یہ ہو سکتا ہے کہ پلوامہ لائک ایک اٹیک ہو پاکستان میں, جس میں جیسے آپ نے کہا پاکستان کو امپلیکیٹ کیا جائے اور پھر یہ پورا ریجن خدا نخواستہ جو ہے اٹ کین گو ٹو وار. تو ہمارا جو امیڈیٹ جو ایک ہمارا شارٹ ٹرم گول ہونا چاہیے وہ یہ ہونا چاہیے کہ ہم دنیا کو یہ بتائیں کہ یہ جو ایکشن ہے دس کین لیڈ ٹو سیریس ریجنل ریپرکشنز. جو لانگ ٹرم ہمارا گول ہے وہ یہ ہونا چاہیے کہ ہم دنیا کے سامنے ہم ہندوستان کی جو پالیسیز ہیں ان کو ہم عیاں کریں اور دنیا کو یہ فورس کریں کہ وہ ہندوستان کو بتائے کہ یہ جو میٹر ہے یہ انٹرنیشنل ڈسپیوٹ ہے جو کہ اقوام متحدہ کے چارٹر کے مطابق ریزولو کرنا یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسلز کے تھرو ہندوستان کی ڈیوٹی ہے. اچھا, اس میں ایک کمپلیکیشن یا چیلنج یہ ہوگا کہ کیا لینگویج ہم اڈاپٹ کریں گے اور 5 P5 کنٹریز میں سے کون اسے سپورٹ کرے گا, بیکاز اگر لینگویج کیلیبریٹڈ نہ ہوئی, ہم نے اس کو ٹھیک طرح سے سوچا سمجھا نہیں, تو 2 کم از کم کنٹری ایسے ہیں جو اس کو ویٹو کر سکتے ہیں, ایک رشیا, دوسرا فرانس. دونوں کے آرمامنٹ, کیونکہ امریکہ کا موڈ نہیں لگ رہا ویٹو کرنے کا, اور امریکہ نہیں کرے گا تو برٹن بھی نہیں کرے گا, اور چین جو ہے وہ نہیں کرے گا. تو 3 تو نہیں ہیں ڈیفینیٹلی روکنے والے, وہ سپورٹ کریں گے کسی نہ کسی فارم میں. لیکن رشیا یا فرانس یہ دونوں ویٹو کر سکتے ہیں. اگر ویٹو کر دیں گے تو کیا ہوگا, واٹ از اے سیٹ بیک؟ جی دیکھیے, ویٹو کے کیس کے اندر تو اٹ از اے بگ سیٹ بیک بیکاز دین دا UN سیکورٹی کاؤنسل ہیز ڈیسائیڈڈ کہ یہ میٹر جو ہے وہ اس کو پک اپ نہیں کریں گے, اس کے اوپر کوئی ریزولوشن پاس نہیں کریں گے, تو دس ول بی اے سیٹ بیک. لیکن یونائٹڈ نیشن ریزولوشن صرف یہی کہہ رہا ہے کہ یہ اس کی صورتحال کو چینج نہیں کر سکتے, ہندوستان جو ہے کشمیر کے اسٹیٹس کو چینج نہیں کر سکتا, اور اس کو رشیا ویٹو کر دیتا ہے یا فرانس ویٹو کرتا ہے, تو ساری چیز لٹک جاتی ہے. لیکن دیکھیے ڈاکٹر صاحب, یہ میں اسی لیے کہہ رہا تھا کہ یہ ایک وار ہے, یہ بیٹل نہیں ہے. وار کی جو دوسری ایک بیٹل فیلڈ ہے وہ ہے آپ کی UN جنرل اسمبلی. آلدو اس کی ریزولوشنز جو ہیں وہ بائنڈنگ نہیں ہوتی, لیکن ان کی ایک پرسویسو ویلیو ہوتی ہے. دنیا کو آپ دکھا سکتے ہیں. کیا پہلے آپ جنرل اسمبلی میں جا سکتے ہیں سیکورٹی کاؤنسل میں جانے سے پہلے؟ آپ جا سکتے ہیں, آپ بالکل جا سکتے ہیں جنرل اسمبلی میں, لیکن سیکورٹی کاؤنسل کی چونکہ ایک بائنڈنگ ویلیو ہوتی ہے, اس لیے سیکورٹی کاؤنسل میں جانا پاکستان پریفر کرے گا ایز اے میٹر آف اسٹریٹجی. لیکن آپ کو گراؤنڈ ورک بنانا ہے, ایٹماسفیئر بنانی ہے, بہت محنت انوائرمنٹ شیپ کرنی ہے, لوگوں کو احساس دلانا ہے, ڈیبیٹ کروانی ہے, انہیں بتانا ہے کہ کیا ہو رہا ہے. بالکل ڈاکٹر صاحب, اور میں اس میں تو یہ کہوں گا کہ ہمارے پرائم منسٹر صاحب اور ہماری جو ملٹری لیڈرشپ ہے ایٹ دا ٹاپ موسٹ لیول, دے شوڈ ڈائریکٹلی ریچ آؤٹ ٹو کنٹریز, بیکاز یہ ہمارے ایمسریز کے تھرو یہ کام نہیں ہو سکتا. یہ جس لیول پہ ہمیں کوشش کرنے کی ضرورت ہے اس میں ہمیں ایک ایٹ دا ہائیسٹ لیول ہمیں انٹروین کرنا پڑے گا. کیا ہمیں ریکویسٹ نہیں کرنی چاہیے پرائم منسٹر عمران خان سے کہ ایک بڑا بھرپور آپیڈ ان کا نیو یارک ٹائمز میں آئے, پھر اگلے ہفتے ان کا ایک آپیڈ گارڈین میں آئے, پھر ان کا ایک آپیڈ الجزیرہ کی انگلش سائٹ کے اوپر آئے جیسے ایران کے فارن منسٹر, اور کسی امپورٹنٹ تھنک ٹینک سے وہ خطاب کریں اسی پورے ایشو کے اوپر, کسی ایڈیٹوریل بورڈ سے. یہ سٹیپس تو ان کو لینے ہوں گے نا ڈاکٹر صاحب, یہ سٹیپس بہت امپورٹنٹ ہیں. تھینک یو فار پوائنٹنگ دس آؤٹ. یہ پاکستان کے موقف کو بہت اجاگر کر سکتا ہے. پرائم منسٹر صاحب کی ایک اپنی ایک ماشاء اللہ پرسنالٹی ہے, ان کی ایک کرزما ہے, ان کی ایک ایکسیپٹنس ہے آل اوور دا ورلڈ. ان کو نہ کون کرے گا. He should take the opportunity to write op-ed pieces in New York Times, Washington Post, BBC, Al Jazeera, اور اسی طرح ہم اپنے ایشوز کو فلیگ کریں گے. دنیا کو پتہ لگے گا کہ ہم اس وقت جو ہے جنگ کے دہانے پہ بیٹھے ہیں, اور یہ جو پورا ریجن ہے یہ اس وقت جو ہے یہ ان کی جو BJP کی فلسفی ہے اس کی ہاسٹیج میں ہے. ICJ انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کہاں فٹ ہوتا ہے اس میں؟ اور سب ICJ کا جو ایک ایشو ہے وہ ہے 1974 کی ایک ڈکلیریشن ہے جو 15 سپٹمبر 1974 کو انڈیا نے سبمٹ کی تھی, جو کہ آرٹیکل 36(2) کے انڈر کی تھی. یہ ہر ملک کی ایک رائٹ ہوتی ہے کہ وہ ریزرویشنز اپنی سبمٹ کر سکتے ہیں ICJ کی جورسڈکشن کے اگینسٹ. تو اس میں جو ریزرویشنز ہیں اس میں ایک ریزرویشن غالباً پیراگراف نمبر 11 میں ہے جو یہ کہتی ہے کہ ICJ کو انڈیا ICJ کو کسی ایسے میٹر پہ جورسڈکشن نہیں دیتا جو کہ اس ڈیٹ سے پہلے کی ہے, یعنی کہ اس میں کشمیر بھی آ جاتا ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ آرمڈ کانفلکٹ, ٹیریٹوریل میٹرز, وہ بھی سارے کے سارے انہوں نے. کلسٹر بام کیا وہاں جا سکتا؟ دیکھیے ڈاکٹر صاحب, یوز آف کلسٹر بام وہاں پہ نہیں جا سکتا. یوز آف کلسٹر بام ان مائی ویو وڈ بی سم تھنگ دیٹ از ان دا ڈومین آف انٹرنیشنل کرمنل لا. وہ ایک الگ رجیم ہے اور اس کے اپنے کچھ جو ہے ریکوائرمنٹس ہیں. اب یہ انٹرنیشنل کرمنل کورٹ کا جو روم اسٹیچوٹ ہے اس کو انڈیا اور پاکستان دونوں نے سائن نہیں کیا. ٹھیک.
ایک بریک لے لیں ناظرین. بریک کے بعد واپس آتے ہیں, ہم دیکھتے ہیں کہ وے فارورڈ کیا ہو سکتا ہے. جیسا میں نے پہلے کہا کہ ہمیں شک ہے کہ وزیر اعظم کی ٹیم یا حکومت پاکستان کے پاس اتنی کیپیسٹی نہیں ہے کہ انٹرنیشنل نیریٹو شیپ کر سکیں, لیکن پاکستان کی پڑھے لکھے لوگ جو ہیں, جو ڈائسپوراز ہیں, وہ یقینی طور پہ ایک نیریٹو شیپ کرنے میں بہت مدد کر سکتے ہیں. کیسے کر سکتے ہیں اس پہ بات کرتے ہیں ایک بریک کے بعد. ناظرین ویلکم بیک. ناظرین جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ پاکستان کی حکومت کو ادراک تو ہے, ایک انڈرسٹینڈنگ تو ہے, ایک گراسپ تو ہے کہ ہندوتوا, یہ جو فیشزم ہے, یہ کس قسم کا خطرہ ہے بر صغیر میں پاکستان کے لیے, کشمیری مسلمان کے لیے. لیکن ہمیں شک ہے کہ پرائم منسٹر کی ٹیم, حکومت پاکستان کے کوئی ایسے ویل ڈیولپڈ اسکل سیٹس نہیں ہیں, کوئی ایسی کیپیسٹی نہیں ہے کہ وہ ایک انٹرنیشنل نیریٹو شیپ کر سکے, یہ دنیا کو سمجھا سکے. اور یہ وہ نیریٹو ہی ہے جو سپل اوور افیکٹ اس کا ہوگا سیکیورٹی کونسل میں, جنرل اسمبلی میں, کورٹس میں, ذرائع ابلاغ میں. تو پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ نیریٹو کون شیپ کر سکتا ہے. آج کے پروگرام کا مقصد یہ تھا کہ عام پڑھے لکھے لوگوں تک, جو یونیورسٹیز میں ہیں, جو کالجز میں ہیں, جو ڈائسپوراز میں ہیں, خاص کر کے امریکہ میں, برطانیہ میں, یورپ میں ہیں, مختلف ممالک میں ہیں, ان تک اس آئیڈیا کو لے جایا جائے کہ وہ کیا کر سکتے ہیں. کیا ممکن ہے پاکستانی ڈائسپورس کو اپنے آپ کو آرگنائز کرنے کے لیے, کیا کرنا چاہیے اس میں؟ دیکھیے ڈاکٹر صاحب, سب سے پہلی تو جو پاکستانی ڈائسپورا ہے اس کو یہ رسپانسبلٹی جو ہے اب ایکنالج کرنی چاہیے کہ اس میٹر کو اب خود سے وہ ٹیک اپ کریں گے تو آگے کہیں جا سکے گا. جو پاکستان کی پریولیجڈ کلاس ہے, جو پاکستان کے ایجوکیٹڈ لوگ ہیں, جو کہ جن میں ہم بھی شامل ہیں, یہ ہم سب کی رسپانسبلٹی ہے کہ ہم اب ان لوگوں کی ہسٹری کو سمجھیں. ہم یہ دیکھیں کہ ان لوگوں کے فلسافیکل اوریجنز کیا ہیں, ان کے ڈیزائنز کیا ہیں اور یہ کیا چاہتے ہیں. نہیں جی بالکل سولوشن. پڑھے لکھے لوگوں کو یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ یہ ہندوتوا کی فلسفی, یہ فیشزم, یہ گولواکر, یہ ہیجوار, یہ RSS, یہ سب چیزیں, ہندو راجترا, یہ آئیڈیاز کہاں سے رہے ہیں. بالکل آپ کو پتہ ہوگا تو آپ ڈسکشن کریں گے, لوگوں کو بتا سکیں. بالکل. سب سے پہلے تو جی میں کہوں گا وی ہیو ٹو انڈرسٹینڈ, وی ہیو ٹو اسیس, we have to examine, we have to disseminate and we have to educate and then answer questions. کیونکہ جس انسان کے پاس ایک اللہ تعالیٰ نے اس کو پریولیج دی ہے کہ وہ ایجوکیٹڈ ہے, وہ اب یہ رسپانسبلٹی لے کہ وہ اس کو سمجھے, اس کی جو انتہا ہے اس کو سمجھے, اس کی جو فلسافیکل اوریجنز ہیں اس کو سمجھے اور دنیا کے اندر اس کی اویئرنیس کریٹ کرے کہ کس طرح سے یہ جو فلسفی ہے یہ مسلمانوں کے لیے, ہندوستان کے مسلمانوں کے لیے, کشمیریوں کے لیے ایک بہت بڑا ایگزسٹینشیل تھریٹ ہے. خود ہندوستان کے لیے؟ جی بالکل خود ہندوستان کے لیے. میں آپ کو ایگزامپل دیتا ہوں ڈاکٹر صاحب. یہ جی ایک آرٹیکل ہے, یہ تھوڑا پرانا ہے لیکن اس میں پرائم منسٹر نریندر مودی نے یہاں تک کہا تھا, اور میں اردو میں کوشش کروں گا اس کو ٹرانسلیٹ کرنے کی. وہ کہتے ہیں کہ یہ ٹائٹل ہے جی اس کا, انڈین پرائم منسٹر کلیمز جینیٹک سائنس ایگزسٹڈ ان اینشینٹ ٹائمز. تو اس میں پرائم منسٹر مودی کہتے ہیں کہ جی ہم لارڈ گنیشا کی جو ہے عبادت کرتے ہیں, اور اس زمانے میں کوئی پلاسٹک سرجن ہوگا جس نے ایک ہاتھی کا سر ان کے باڈی کے اوپر رکھا ہوگا. اب اس پہ انسان کو ہنسی تو آتی ہے لیکن اس پہ انسان کو خوفزدہ بھی ہونا چاہیے کہ اس قسم کے ایبسرڈ جو ہے کلیمز وہ یہ کرتے رہے ہیں. اس سے پہلے وہ ایک دفعہ پھر پتہ چلتا ہے چونکہ نریندر مودی پراپرلی ایجوکیٹڈ نہیں ہے, وہ کیرزمیٹک ہے, وہ بہت پاپولر لیڈر بن گئے, لیکن وہ ایجوکیٹڈ نہیں ہے, کوئی سائنس کی ایجوکیشن نہیں ہے. اور بھی ایسے پڑھے لکھے میڈیکل اسٹوڈنٹس بھی ہیں انڈیا کے جو یہ کہتے ہیں کہ پرانے زمانے میں سرجری ہوتی تھی, ویمن فلائنگ سوسرز, اڑن تشتریاں ہوتی تھیں, جی بالکل سب چیزیں ڈسٹروائے کر دی مسلمانوں کے آنے کے بعد. بالکل بالکل. تو ڈاکٹر صاحب یہ جو ہندوستان کا جو ایک گرینڈ ایسپریشن ہے ٹو بی اے ورلڈ پاور, یہ اس کے ساتھ یہ فلسفی مجھے آپ بتائیے کس طرح ریکنسائل ہو سکتی ہے. یعنی ایک طرف ہندوستان کا یہ دعویٰ ہے کہ ہم 21 سینچری کی ورلڈ پاور بننا چاہتے ہیں, ہم چائنا کو جو ہے کاؤنٹر کریں گے, ہم دنیا کے اندر جو ہے ہم چاند کے اوپر آدمی بھیج رہے ہیں. جہاں پہ وہ چاند کے اوپر آدمی بھیج رہے ہیں وہاں پہ یہ بھی لکھ رہے ہیں کہ لارڈ راما جو تھے وہ ایروپلین کو انہوں نے فلائی کیا اور اسٹیم سیل ٹیکنالوجی جو ہے ہندوستان میں ایگزسٹ کرتی تھی. اب اس پہ انسان کو ہنسی بھی آتی ہے, انسان خوفزدہ بھی ہوتا ہے. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ ریکنسائل نہیں ہو سکتی. پریمیٹو ورلڈ ویو جو ہے جی, لیکن دنیا تو اس کو بالکل اگنور کر رہی ہے. جو مغربی ممالک ہیں اپنی مارکیٹ
मार्केट की वजह से, अपने कॉमर्स की वजह से, अपने स्ट्रेटेजिक रीजंस में Correct. वो बिल्कुल कोई पोजीशन लेने को तैयार नहीं है इस पर. बिल्कुल. लेकिन डॉक्टर साहब अगेन कुछ दिन पहले मैंने आपके प्रोग्राम पे ये बात कही थी कि ये जो इस तरह की जो फ़िलॉसफीज़ होती हैं ये खामोश नहीं बैठती, ये कुछ ना कुछ कर गुजरती हैं. अभी कश्मीर के अंदर कर्फ्यू लगा है, हमें नज़र नहीं आ रहा कि कश्मीर के अंदर जो है मास मूवमेंट किस लेवल पे हो सकती है, लेकिन कश्मीर हिंदुस्तान का यूनियन जिसके अंदर और बहुत सारी स्टेट्स हैं, जिसके अंदर बहुत सारी माइनॉरिटीज़ हैं, जिसके अंदर बहुत सारे दलित्स हैं, अंडर प्रिविलेज लोग हैं, जब उनके ऊपर इस तरह की फ़िलॉसफीज़ को इम्पोज किया जाएगा, जब हिंदुत्व की जो फ़िलॉसफी है वो एक्सपैंड करेगी, तो एक अंदर से भी एक बैकलैश आएगा और वो बहुत ख़तरनाक बैकलैश होगा जो हिंदुस्तान के लिए बजाते खुद मेरे ख्याल में बहुत डेंजरस होगा, उनकी यूनियन के लिए. अच्छा, फ्राइडे को सैकड़ों बल्कि हज़ारों कश्मीरी नौजवान, लड़के और लड़कियां, आदमी, औरतें निकले हैं श्रीनगर और उसके मज़ाफ़ात में, जहां हिंदुस्तान की फ़ौज को ना सिर्फ आंसू गैस फेंकनी पड़ी बल्कि उनको फायरिंग भी करनी पड़ी, बहुत से लोग ज़ख्मी हुए. हिंदुस्तान की हुकूमत कहती है ये हुआ ही नहीं है. तो BBC ने उसकी वीडियो फुटेज जो है वो BBC की अपनी साइट पे डाली है. निकोला करीम है उनकी ब्यूरो चीफ जो है. सो एक वायलेंस का प्रोसेस भी जो है वो शुरू हो गया. ये जो वायलेंस का प्रोसेस है ये पाकिस्तान को भी इन्वॉल्व कर सकता है? डॉक्टर साहब अनफॉर्चुनेटली कर सकता है, बिकॉज़ हमारा एक आइडियोलॉजिकल कनेक्शन है कश्मीरीज़ के साथ. इसके अलावा जैसा कि आपने पहले बयान किया, इसका नेक्स्ट टारगेट हम हैं, क्योंकि जो नफ़रत के बीज जो उन्होंने आज से कई साल पहले बोए थे, आज वो तनावर दरख्त बनते हुए नज़र आ रहे हैं हमें. कश्मीर के अंदर जो आग लगी है, जो आर्टिकल 370 को जो रिवोक किया गया है, ये जो रिज़ल्ट है वो हमें आज नज़र आ रहा है, लेकिन इसकी जो प्लानिंग थी वो बहुत अरसा पहले हो चुकी थी, जैसा कि आपने बयान किया. इसी तरह अब ये जो नेक्स्ट टारगेट है वो पाकिस्तान है, क्योंकि पाकिस्तान इज़ द लॉजिकल एक्सटेंशन ऑफ द कश्मीर आइडियोलॉजी. अगर इस चीज़ को इस्लामाबाद में इसकी अंडरस्टैंडिंग है इमरान खान की हुकूमत तक, और उसमें डायस्पोराज इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं, गवर्नमेंट क्या रोल प्ले कर सकती है? मतलब पुराने जो नवाज शरीफ साहब ने डेलीगेशन भेज दिया था 20-25 लोगों का, उनको स्पेलिंग नहीं पता था कश्मीर के जी, तो अभी भी ये डेलीगेशन ही भेजेंगे तो उससे क्या होगा? देखिए डॉक्टर साहब, पहले तो अनफॉर्चुनेटली पिछले 5-10 साल तो जो हमारा कश्मीर का जो एक बेसिकली हमारी जो एक पोजीशन थी, हमने उसको खुद डिस्ट्रॉय किया, बिकॉज हमने कुछ भी नहीं किया. हमने के वर्ड जो था हमने यूज़ करना ही छोड़ दिया था, जो कि आपके प्रोग्राम पे ही कुछ दिन पहले आपके एक एक्स एम्बेसडर ने कहा. तो दिस टेल्स यू द स्टेट ऑफ रेकलेसनेस दैट प्रिवेल्ड एट दैट टाइम. अब जो है हम क्या कर सकते हैं, मेरे ख्याल में जी अभी भी जो एजुकेटेड आपके जो डिप्लोमेट्स हैं, एजुकेटेड जो आपकी इंटेलिजेंसिया है, जो इंटेलेक्चुअल्स हैं, उनको आप पोजीशन करें कि वो दुनिया भर में जाके टॉक शोज़ करें, वो लोगों के अंदर अवेयरनेस क्रिएट करें अबाउट दिस फैशिज्म, अबाउट दिस आइडियोलॉजी, अबाउट व्हाट्स हैपनिंग इन आवर बॉर्डर, अबाउट द फैक्ट कि कल को ये चीज़ जो है ये एक्सपैंड करके कहाँ कहाँ जा सकती है, दुनिया को ये अपने अंदर एनगल्फ कर सकती है इन अ थर्ड वर्ल्ड वॉर. दिस आइडियोलॉजी इज सो डेंजरस. तो इसके लिए गवर्नमेंट उसमें कैसे मदद कर सकती है? गवर्नमेंट कॉन्फ्रेंसेस को, सेमिनार्स को ऑर्गेनाइज करने में मदद कर सकती है? बिल्कुल डॉक्टर साहब, गवर्नमेंट को चाहिए रोल प्ले कर सकती है. बिल्कुल एम्बेसी करे, एक गवर्नमेंट एक अपना बजट क्रिएट करे, गवर्नमेंट अपने लोगों को पोजीशन करे जो इन चीज़ों को टेकअप कर सके इंटरनेशनल लेवल पे, दुनिया को बता सकें कि ये चीज़ जो है इसका क्या इम्पैक्ट है दुनिया के लिए, हमारे लिए. इसको आप एक कानून की ज़बान, कानून की इस्तिलाह के अंदर आप दुनिया को बताएं, आप कानून की लैंग्वेज यूज़ करें. देखिए डॉक्टर साहब, प्राइम मिनिस्टर ने एक बहुत अच्छी चीज़ की, उन्होंने वर्ड यूज़ किया फैशिज्म. फैशिज्म का वर्ड जो है वो दुनिया को समझ आता है, क्योंकि फैशिज्म का ताल्लुक है नाज़ीज़म के साथ, और नाज़ीज़म का टारगेट थे जूस. दुनिया जो है वो सेंसिटिव है इस वर्ड की तरफ. लेकिन इसराइल, ये बड़ी अजीब सी बात है कि वैसे फैशिज्म का मेन टारगेट जूस थे, लेकिन हिंदुत्व की जो फिलॉसफी है उसका मेन टारगेट चूंकि मुसलमान है, इसलिए इसराइल जो है, जो अदरवाइज उस जिसका स्टैंड है फैशिज्म के खिलाफ, वो इनके साथ सिंपैथेटिक. जी बिल्कुल डॉक्टर साहब. और ये देखें यहाँ पे फिर मैं वही कहूँगा कि इनकी आइडियोलॉजिकल सिमिलैरिटीज़ रही हैं इसराइल की और इंडिया की, और उसमें इकोनॉमिक रीजंस हैं, मिलिट्री रीजंस हैं, वो बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि कॉमनैलिटीज़ हैं. बट एज यू राइटली सेड, वन वुड एक्सपेक्ट कि इजराइल की तरफ से इस चीज़ के ऊपर रिएक्शन आए, क्योंकि दिस इज अ हिटलर इन द रीमेकिंग. तो यहाँ पे ये चीज़ होनी चाहिए थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली नहीं हुई. वक्त हमारा बिल्कुल ख़त्म हो रहा है. जनाब हसन असलम, आपने शायद बहुत शुक्रिया मुझे इस डिस्कशन में ज्वाइन करने का. नाज़रीन, आखिर में मैं फिर कहूँगा कि ये महज नरेंद्र मोदी को फैशिस्ट कहना या गाली निकालना या हिंदुत्व को तनकीद करने का जो है ये कोई हल नहीं है.
جو لوگ چاہتے ہیں کہ اس ڈبیٹ میں اس اسٹرگل میں شامل ہوں اور ہندوتوا فیشزم کے چہرے پہ جو نقاب پڑا ہے مغرب کی دنیا کو باور کروائیں کہ کس قسم کا خطرہ ہے، انہیں ذاتی طور پر انٹرنیٹ پہ چڑھنا ہوگا، اسے کھولنا ہوگا، گوگل کا استعمال کریں، معلوم کریں کہ آر ایس ایس کی فلسفی، ہندوتوا فلسفی، یہ ہیڈجور جو ہے، یہ جو گول واکر ہے، یہ نتھو رام گاڈسے ہے، یہ مہاتما گاندھی کا جو قتل تھا، یہ سب کچھ کیا تھا، آرٹیکل 370 کی اہمیت ہندوستان کے آئین میں کیا تھی، کس قسم کے سیاست جو ہے ہندوستان کے اندر شیپ ہو رہی ہے، اور وہ جو ہندوستان کے اندر انتہا پسندانہ سیاست ہے ہندو سپریمسٹ کی، جیسے نازی سپریمسٹ تھے، اسی طرح سے یہ جو ہندوتوا سپریمسٹ ہیں، ان کی جو یہ فلسفی ہے اس کے ہندوستان کی پولیٹکس پہ اور پاکستان پہ کس قسم کے اثرات جو ہیں مرتب ہو سکتے ہیں، اور کیوں یہاں پہ ایک جنگ کا خطرہ ہے۔ جب تک آپ خود سے ان ٹرمز کو ریسرچ نہیں کریں گے، پڑھیں گے نہیں، سمجھیں گے نہیں، ان دس ڈے اینڈ ایج انٹرنیٹ، گوگل آپ کے سامنے حاضر ہے، آپ ہر قسم کی چیز ایکسپلور کر سکتے ہیں۔ یہ سارے جو کاغذ میرے سامنے بکھرے ہیں یہ سب انٹرنیٹ سے نکالے گئے ہیں، کہیں پہ کوئی چیز اور جگہ سے نہیں آ رہی ہے، سارا انٹرنیٹ پہ انفارمیشن ہے۔ یہ وہ اسٹرگل ہے جو آپ کریں گے تو وزیر اعظم عمران خان جو کہتے ہیں کہ دنیا کو باور کروائیں گے ہم کہ کتنا بڑا خطرہ ہے، تب اس میں کوئی کامیابی کے چانسز ہیں، ادروائز حکومت پاکستان کے یہ بس کا کام نہیں۔ آج اتنا ہی، پھر عید کے بعد انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی۔ بہت شکریہ۔